टेंथ क्लास। आज हम लोगों ने इस्लामिया तलक्की में कल हमने स्टार्ट किया था अक्ल हलाल, ठीक है, पॉइंट जो हमारा टॉपिक था। आज हमने उससे आगे करना है। पेज नंबर हमारा 72 है। पेज नंबर 72 बेटा ओपन करिए, अपनी बुक ओपन करिए, फिर उसके पेज नंबर 72। पेज नंबर 72 पे आज हमें करना है कि रिस्क कमाने के जायज़ राय क्या है, यानी कि किस तरीके से सही और जायज़ रिस्क कमाया जा सकता है। तो इसमें हमें आगाही दी गई है कि कौन कौन से ऐसे पेशे हैं जिन्हें अपना के हम जायज़ तरीके से रिस्क हासिल कर सकते हैं, और कि कौन कौन से ऐसे गुजर आए हैं जो कि इतना जायज़ है, उनको हम इस्तेमाल नहीं करना चाहिए हमें। तो इसमें सबसे पहले आता है शिकार। शिकार आपने देखा होगा, शेर शिकार करता है जानवरों का, पेट की आग बुझाने के लिए वो गोश्त खाता है, ठीक है, जानवरों का। तो शिकार इंसान भी करता है, लेकिन किस तरीके से, ये हम आज इसमें देखते हैं कि इंसान अपने इब्तदाई दौर में शिकार के जरिए खाने की ज़रूरत को पूरा करता था। अब शुरू में क्या था, लोगों को पता ही नहीं था जब दुनिया बनी, ठीक है, तो लोगों को भी इस बात की वाकई भी नहीं कि किस तरह से खाना बनाना है, कैसे हमें अनाज उगाना है या फिर सब्जियां उगानी, या फिर किस तरह से हमें खाना बनाना है, ये सारी बातें नहीं पता थी। तो लोग क्या करते थे कि शिकार के जरिए से अपने खाने पीने की ज़रूरतों को पूरा करते थे। जंगल के परिंदों और जानवरों जिनका गोश्त अल्लाह ने इंसान के लिए हलाल किया है, उनका शिकार करते थे और अपनी ज़रूरत को पूरा करते थे। यानी कि लोग क्या करते थे कि जंगल में जाते थे और वहाँ पे शिकार करते थे वो जानवर जो कि अल्लाह ताला ने जिनको हलाल कराम किया था उनका शिकार करते। और कुछ ऐसे परिंदे भी हैं जो कि हलाल हैं, तो इन परिंदों और जानवरों का शिकार करके वो अपनी खाने पीने की ज़रूरतों को पूरा करते थे। अब भी ये एक जायज़ जरिया है, यानी अब भी शिकार किया जाता है और एक जायज़ तरीके से इसको जरिया समझा जाता है, ठीक है। शिकार के जरिए जो हलाल जानवर या परिंदे इंसान अपने कब्जे में लाता है, इसमें इसकी मेहनत को दखल होता है। अब रिस्क कमाने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, चाहे वो कोई भी काम हो। तो अब शिकार जो है वो भी ऐसे आसानी से हासिल नहीं हो सकता, उसके लिए सफ़र करना पड़ता है, जंगलों में जाना पड़ता है, जंगली परिंदों का मुकाबला करते हुए शिकार करना पड़ता है। तो इसलिए इसमें भी जो है इसमें इंसान की मेहनत होती है। तो इसलिए जब कोई शख्स ऐसी चीज़ जो नौह इंसानी की खातिर बनाई गई है, यानी कि जिसको अल्लाह ताला ने इंसान के लिए जो जायज़ कर दिया है, अपनी ज़ाती मेहनत और कोशिश से अपने कब्जे में अगर वो चीज़ लाता है तो वो उसकी मलकियत बन जाती है। यानी कि ऐसी चीज़ें जो कि अल्लाह ताला ने जायज़ करार दी, उसके लिए वो इंसान मेहनत करता है, जब कि दूर दूर सफ़र करके जाता है, वहाँ पे शिकार करता है, उसको लेकर आता है, तो वो चीज़ जो है अपने कब्जे में उसके आ जाती है। जिसने शिकार किया उसी के वो शिकार हो गया ना। तो इसलिए जो वो चीज़ जिसको अपने कब्जे में लेकर आता है वो उसकी मलकियत बन जाती है, यानी कि उस पर इसका हक होता है और इसका इस्तेमाल इसके लिए जायज़ हो जाता है, क्योंकि उसने मेहनत से ये हासिल किया है, तो इसलिए उसका इस्तेमाल उसके लिए जायज़ हो गया। बशर्ते इस अमल से मुआशरे को नुकसान ना हो, इस शर्त पर कि इस अमल से यानी कि शिकार का अमल किया जाए तो इसमें इंसानी जानें ज़ाया ना हो, इस मुआशरे में किसी का कोई नुकसान ना हो, इस शर्त पर ये जो है जायज़ करार दिया गया है। ऐसे हालात में इंसान को दूसरों की ज़रूरियात का भी ख्याल रखना चाहिए। अब इससे क्या है कि जब इस तरह के हालात हों, यानी कि शिकार करने के लिए इंसान को जाना हो, तो इसके लिए इंसान को चाहिए कि वो दूसरों की ज़रूरत का भी ख्याल रखे और अपने ज़ाती तसर्रुफ़ में इस कदर चीज़ है जिस कदर उसकी ज़रूरत के लिए काफ़ी हो। अब ये शिकार जब कर लिया तो ज़ाहिर है वो फिर जिंदा तो नहीं रहेगा, उसको फौरी तौर पर ज़िबा करना पड़ता है, वरना वो हराम हो जाता है ज़िबा के बगैर। तो अगर उसको ज़रूरत के मुताबिक तो इंसान ने शिकार किया, लेकिन उसने ज़्यादा कर लिया, ज़्यादा जानवरों को शिकार कर लिया, अब कुछ जानवर थोड़ा सा जो हिस्सा उसने खा लिया, बाकी तो ज़ाया हो जाएगा। तो इसलिए इसको जो है इस कदर ही करना चाहिए कि जिस कदर वो इसकी ज़रूरत के लिए काफ़ी हो, यानी कि उसको ज़ाया नहीं करना चाहिए, अपनी ज़रूरत के मुताबिक ही शिकार करना चाहिए। उसके बाद दूसरे नंबर पे आ जाता है ज़राअत। ज़राअत क्या होता है? खेती बाड़ी, फसलें उगाना, सब्जियाँ उगाना, हर किस्म का अनाज उगाना, तो ये सारा कुछ ज़राअत में आ जाता है। ज़राअत इंसान के ज़रिए भी रोज़ी कमाता है, यानी कि इंसान जो है ज़राअत के ज़रिए अपनी रोज़ी कमा सकता है, यानी कि फसलें उगा सकता है, फिर उनको आगे फ्रूट करके उनके पैसों से वो अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी कर सकता है। तो इस तरह से इंसान जो है वो ज़राअत के ज़रिए अपनी ज़रूरियात को पूरी कर सकता है। अपनी ज़मीन पर मेहनत करके जो कुछ वो हासिल करता है, इसमें उशर वगैरह निकाल कर बाकी पैदावार उसके लिए रिज़्क़ हलाल है। अब जो उसने अपनी ज़मीन पे फसलें उगाई, उनके लिए उसने मेहनत की, उसको दिन रात हल चलाया, ज़मीन को नरम किया, फिर उसमें पानी दिया, फिर फसलें उगाई। अब उसमें बहुत ज़्यादा मेहनत दरकार होती है, तो इस तरह से एक फसल को तैयार होने के लिए किसान जो है उसको खून पसीना एक करना पड़ता है। तो अब उसकी जो फसल हासिल हो गई है उसमें से कुछ हिस्सा हुकूमत का होता है, थोड़ा सा, जिसे उशर कहते हैं।
تو وہ جو ہے اپنا عشر نکال لے، یعنی کہ کتنی پیداوار ہوئی اس میں کتنا منافع ہوا اس میں سے اس نے اپنا عشر جو ہے اس کو نکال لے، اور باقی پیداوار جو ہے وہ اس کے لیے حلال ہو گئی ہے، یعنی کہ اب جس نے محنت کی ہے وہ اسی کی ہی ملکیت ہے، اس کے لیے وہ حلال ہے۔ اس کے بعد نمبر 3 ہے صنعت و حرفت۔ صنعت و حرفت یعنی کہ مصنوعی طریقے سے چیزیں تیار کرنا۔ زراعت میں کیا ہے؟ قدرتی، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے زمین میں چیزیں بیج بویا، اناج اگایا، لیکن جو ہے صنعت و حرفت یہ کارخانوں میں جو چیزیں تیار کی جاتی ہیں، فیکٹریز میں جو چیزیں تیار کی جاتی ہیں، اس میں آرٹیفیشل یعنی کہ مصنوعی طور پر چیزیں تیار کی جاتی ہیں۔ تو اس میں یہ بتایا گیا کہ انسان چونکہ کئی بنیادی ضرورتیں دوسروں کے تعاون سے پوری کرتا ہے، تو اس لیے مختلف پیشے معاوضے وجود میں آتے ہیں، یعنی کہ فیکٹریوں میں کام کرنے کے لیے مختلف قسم کی فیکٹریز لگائی جاتی ہیں، کہیں کپڑے کی، کہیں برتن بنائے جا رہے ہیں، کہیں پہ کوئی کام کیا جا رہا ہے، تو اس طرح سے ان کے مطابق ہی یہ جو ہے پیشے وجود میں آتے ہیں۔ کوئی فرد سیکھ کر روزی کماتا ہے، اب کسی لوگ جو ہے اکثر اس بات کے لیے پھر وہ تربیت دیتے ہیں، سیکھتے ہیں اس کام کو، اور اس کے سیکھ کر پھر اس سے روزی کماتے ہیں، اور یہ فن جو ہے جائز بھی ہے، ٹھیک ہے، اور پسندیدہ بھی ہے۔ پیشہ اختیار کرنے میں یہ دیکھ لیا جائے کہ شریعت میں جائز ہو، یعنی کہ چیزیں اگر بنائی جا رہی ہیں، مصنوعی چیزیں تیار کی جا رہی ہیں، تو اس میں یہ لازمی دیکھنا چاہیے کہ وہ چیزیں حلال ہیں، صحیح طریقے سے جائز طریقے سے قائم ہے، شریعت کے مطابق ہے، اس بات کو مد نظر رکھنا چاہیے۔ بعض پیشے معاشرے کی بھلائی کی خاطر ناجائز قرار دیے گئے ہیں، کچھ پیشے ایسے ہیں جو کہ معاشرے کی بھلائی کے لیے نقصان دہ ہیں، تو اس لیے ان کو ناجائز قرار دے دیے گئے، جیسے کہ نشاور چیزیں تیار کرنا، شراب نوشی وغیرہ، سگریٹ نوشی وغیرہ، یہ چیزیں حرام ہیں، تو ان کو جو ہے معاشرے کی بھلائی کی خاطر ناجائز قرار دے دیا گیا ہے۔ اس لیے کوئی پیشہ اختیار کرتے وقت اسلامی تعلیمات کو مد نظر رکھا جائے، یعنی کہ زندگی کے ہر شعبے میں اسلام ہماری رہنمائی کرتا ہے، تو اس لیے کوئی بھی پیشہ جب اختیار کرنا ہو تو اسلام کی تعلیمات کو مد نظر لازمی رکھنا چاہیے، کیونکہ ناجائز پیشے سے کمائی ہوئی روزی حرام ہوگی، وہ ہمارے لیے حلال نہیں ہوگی، ہم اپنا پیٹ تو بھر لیں گے اس سے، اپنی ضرورتیں تو پوری کر لیں گے، لیکن ہمیں اس کے اللہ تعالیٰ کے سامنے اس بات کا حساب دینا ہوگا، کیونکہ وہ حرام میں آ جائے گی۔ اب اس کے بعد ہے تجارت، نمبر 4 پوائنٹ ہے تجارت۔ تجارت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پسندیدہ پیشہ تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی تجارت کرتے تھے، بھیڑ بکریاں بھی چراتے تھے، تجارت کا پیشہ بھی کرتے تھے۔ جب حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شادی ہوئی تو اس وقت آپ تجارت کرتے تھے، ان کی جو ہے ایمانداری سے متاثر ہو کر حضرت خدیجہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے شادی کا پیغام بھیجا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تجارت کا پیشہ بہت زیادہ اچھا لگتا تھا۔ تجارت بھی رزق حلال کمانے کا مستحسن طریقہ ہے، یعنی کہ بہت ہی اچھا طریقہ ہے تجارت۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بھی پسند فرمایا، فاسق نے قبل تجارت میں حصہ لیا، یعنی کہ جو ہے نبوت سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تجارت میں حصہ لیا تھا، تجارت کا کام کیا تھا۔ تجارت کے متعلق اسلام کی تعلیمات بڑی واضح ہیں، یعنی کہ اس میں بہت واضح طور پہ بتایا گیا ہے کہ کس طرح سے تجارت کی جاتی ہے۔ جھوٹ، مکر و فریب اور ظلم اگر تجارت میں ہو جائے، یعنی کہ اب تجارت کا پیشہ، تجارت کا ایک سامان جو ہے ایک شہر سے دوسرے شہر لے جا کے فروخت کرنا، اس میں سے منافع حاصل کرنا، تو اس میں اگر جھوٹ اور مکر و فریب اور جو ظلم ہے یہ شامل ہو جائے تو ایسی صورت میں تجارت کے ذریعے کمایا ہوا رزق حلال نہیں رہتا، یعنی کہ کوئی چیز ہے آپ اس کو دوسرے شہر میں لے کے جا رہے ہیں، اس کو فروخت کرنا ہے، آپ اس میں کوئی خامی ہے تو آپ اسے نہیں بتا رہے ہیں، اس کو خامی کے سمیت آپ نے اس کو جھوٹ بول کے اس کو فروخت کر دیا، اس سے جو روزی آپ نے حاصل کی دینے والے کے تو آپ کو پیسے دے دیے، لیکن آپ نے تو جھوٹ بولا، تو اس لیے جو ہے آپ کی وہ کمائی جو ہوگی وہ رزق حلال میں نہیں آئے گی۔ رب تعالیٰ کا فرمان ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارۃ عن تراض منکم۔ اس کا ترجمہ ہے سورہ النساء میں ہے بیٹا یہ آیت، اس کا ترجمہ ہے اے ایمان والو آپس میں ایک دوسرے کے مال ناحق نہ کھاؤ مگر یہ تجارت ہوگی جو تمہاری باہمی رضامندی سے ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے ایمان والو آپس میں ایک دوسرے کے مال کو جھوٹ بول کر غلط طریقے سے، یعنی کہ غلط طریقے سے نہ اس کو کھاؤ بلکہ اس کو صحیح طریقے سے اس کا استعمال کرو، مگر یہ کہ تجارت ہو جو تمہاری باہمی رضامندی سے ہو، یعنی کہ آپ اس کو بتا دو کہ آپ کی یہ چیز جو ہے اس پہ یہ نقص ہے، اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں اتنے پیسوں میں تو آپ خرید لیں، اگر نہیں آپ بات چھپا کے کریں گے تو وہ حرام میں آ جائے گی، اگر آپ اس کو بتائیں گے اور وہ اپنی مرضی سے خریدے گا تو یہ آپ کے لیے جائز ہو جائے گی۔ ایک تاجر جو اسلامی اصولوں کے مطابق تجارت کرتا ہے بڑا مقام رکھتا ہے، یعنی کہ جو تاجر جو ہے اسلامی اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے تجارت کا پیشہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے نزدیک ان کی بہت ہی اہمیت ہے، بہت اعلیٰ مقام ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے
अत्ताजिरु अल-अमीनु सदकु अल-मुस्लिमु मा शुहदाई यौमल क़ियामा। इसका तर्जुमा है कि एक सच्चा अमानतदार मुसलमान ताजिर क़यामत के दिन शुहदा के साथ होगा, यानी कि जिसने तिजारत का पेशा इख्तियार किया, उसने सच्चाई को मद्देनजर रखा, उसको ईमानदारी के साथ अपने सामान को उसने फरोख्त किया, तिजारत की अच्छे तरीके से, इस्लामी असूलों को मद्देनजर रखते हुए उसने तिजारत की, तो ऐसा मुसलमान जो है वो क़यामत के दिन शहीदों के बराबर होगा, यानी कि उसका दर्जा शहीदों के बराबर होगा। फिर उसके बाद है मुलाजमत। नंबर 5 पॉइंट है मुलाजमत। ये भी रिज़्क़ हलाल कमाने का एक मुस्तकिल और पसंदीदा ज़रिया है, यानी कि बहुत अच्छा तरीका है ये भी रिज़्क़ हलाल कमाने का, और हुकूमत का कारोबार इसके बगैर नहीं चल सकता, यानी कि हुकूमत के अंदर जितने भी डिपार्टमेंट आ जाते हैं इसमें मुलाजमत नौकरियाँ होती हैं, लोग नौकरियाँ करते हैं, तो इसके बदले में उनको जो है मुआवजा दिया जाता है। इसमें शर्त ये है कि मुलाजमत के सिलसिले में जो बाहमी रजामंदी से हुआ है उसे पूरा किया जाए, यानी कि जो मुआहदा कर लिया जाए, एग्रीमेंट होता है जब कोई मुलाजिम कहीं पे किसी डिपार्टमेंट में जॉब के लिए जाता है तो उसके और जो डिपार्टमेंट वाले हैं उनके दरमियान में एक मुआहदा एग्रीमेंट करवाया जाता है, तो इस एग्रीमेंट को जो है अपनी रजामंदी से उनके किया जाए, तो उसे पूरा किया जाए, यानी कि उस पर अगर आपने मुआहदा कर लिया कि मैंने इतने अरसे मुलाजमत करनी है, इसमें मैंने इस तरह से करना है, सारा मुआहदे में लिखा होता है, ठीक है, तो उसके जितने भी रूल्स होते हैं, रूल्स एंड रेगुलेशन, उनको पूरा करना पड़ता है। तो इस पर अगर पूरा किया जाए, काम करने में सुस्ती और बददियानती को रवा ना रखा जाए, यानी कि ईमानदारी से काम करें। अब ये तो नहीं कि जो डिपार्टमेंट के ऑनर होते हैं वहाँ लोग साथ हो मुलाजमीन के, ऐसा नहीं हो सकता, तो मुलाजमीन को चाहिए कि अपना काम ईमानदारी से करे, ना कि ये कि अपनी मुलाजमत में जा रहे हैं, अपने वक्त को ज़ाया करके वहीं पे फालतू वक्त ज़ाया किया और आ गए और ये कह रहे कि हम तो काम करके आए, तो इस तरह नहीं, बल्कि ईमानदारी के साथ एक लम्हे का हिसाब अल्लाह ताला ने लेना है कि आपने किस तरह से अपने एक वक्त को गुजारा। तो इसलिए जो मुलाजमत पेशा लोग हैं उनके लिए क्या ज़रूरी है कि वो सुस्ती और बददियानती को अपने अंदर ना रखें, इस जज्बे को ना रखें। बाज़ लोग इस जायज़ ज़रिए को भी अपने लिए नाजायज़ तरीक़ों से मकरूह और हराम बना लेते हैं। वो किस तरह से कि मुलाजमत की सलाहियत, ज़रूरत और काम की नोयत को देखकर इसका मुआवजा मुकर्रर किया जाए, और मुलाजिम का भी फ़र्ज़ है कि अपनी सलाहियतों को बुरुएकार लाए और अपना फ़र्ज़ खुशसलूकी और दयानतदारी से अंजाम दे। अब कुछ लोग जो हैं इस जायज़ तरीके को, यानी कि जायज़ तरीका अल्लाह ताला ने दे दिया, बता दिया कि मुलाजमत करो, नौकरी करो, किसी के पास उसका मुआवजा लो, लेकिन कुछ लोग जो है अपने लिए इन तरीकों को नाजायज़ बना लेते हैं, वो गलत तरीके से अपनी नौकरी का गलत फ़ायदा उठाते हैं, तो इससे क्या होता है कि वो हराम हो जाती है। और मुलाजिम की सलाहियत जो है उसमें कितनी, इसमें जो सलाहियतें छुपी हुई हैं और ज़रूरत, उसकी क्या ज़रूरत है, और उसके काम की नोयत को देखा जाए कि वो मेहनत ज़्यादा कर रहा है, कम कर रहा है या नहीं कर रहा, इन सारी बातों को मद्देनज़र रखकर इसका मुआवजा जो है मुकर्रर किया जाए। अब जिसने मुआवजा देना है उसके लिए क्या ज़रूरी है, यानी कि मुलाजिम के लिए ज़रूरी हो गया कि वो सुस्ती ना करे और बददियानती ना करे, अपने काम को हलाल तरीके से, सही तरीके से अपने वक्त को इस्तेमाल करे। लेकिन जो जिसके पास वो मुलाजिमत कर रहा है, नौकरी कर रहा है, उसको भी चाहिए कि वो उसकी सलाहियत को देखे, उसकी ज़रूरत को देखे कि इसकी कितनी ज़रूरत है, और इसकी दयानतदारी को देखे, तो यानी कि इसकी काम की नोयत को देखे कि मैं उससे कितना काम ले रहा हूँ, उससे उसके मुताबिक उसकी यानी कि उसका जो है मुआवजा वो दिया जाए। और ये भी अल्लाह ताला ने फरमाया कि मजदूर का पसीना खुश्क होने से पहले उसकी मजदूरी उसको दे देनी चाहिए। तो इस तरह से मुआवजा मुकर्रर किया जाए। मुलाजिम का भी फ़र्ज़ है। अब मुलाजिम का क्या फ़र्ज़ है कि वो जो अपने हाथ से कि अपनी सलाहियतों को बुरुएकार लाए और अपना फ़र्ज़ जो है वो खुशसलूकी और दयानतदारी से अंजाम दे। और मुलाजिम का भी ये फ़र्ज़ है कि अगर उसको मुआवजा मिल रहा है उसके काम का, तो अपने काम को अच्छे तरीके से सही तरीके से काम करे, वक्त पर काम करे, जो काम उसको दिया गया है उसको मेहनत से करे, और उससे बहुत ही अपने यानी कि खुशसलूकी के साथ करे, उसको बोझ समझ के ना करे, उसको यानी कि अपने ये ना कहे कि इस पर मुसलत कर दिया गया है, बल्कि उसको खुशसलूकी से अच्छे तरीके से वो काम करे और ईमानदारी से काम करे। ये मुलाजिम का भी फ़र्ज़ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, बेहतरीन रोज़ी वो है जो हाथ से कमाई जाए, और फरीज़ा इबादत के बाद अहम फरीज़ा हलाल रोज़ी पैदा करना है। यानी कि इबादत के बाद जो सबसे अहम फरीज़ा अल्लाह ताला ने कहा है वो क्या है कि हलाल रोज़ी कमाना। इबादत हमारी जो है, हम नमाज़ पढ़ते हैं, रोज़े रखते हैं, हज करते हैं, ठीक है, लेकिन जो इनके बाद एक और अहम फ़र्ज़ हम पर है वो क्या है, हलाल रोज़ी कमाना। इस्लाम में हलाल को इस कदर अहमियत हासिल है कि उसके बगैर इंसान की इबादत भी
قبول نہیں ہوتی، یعنی کہ اسلام میں حلال روزی کمانے کو بہت زیادہ اہمیت دی گئی ہے۔ اللہ تعالیٰ اس میں برکت بھی ڈالتا ہے، اگر تھوڑی بھی ہوگی تو اس میں بہت زیادہ اللہ تعالیٰ برکت ڈال دیتا ہے۔ لیکن اگر انسان جو ہے دھوکہ کرے، اگر ناجائز طریقے استعمال کرے تو یہ اللہ تعالیٰ کو بھی ایسی جو ہے انسان کی عبادت قبول نہیں ہوتی۔ اب بیٹا میں اس کی شارٹ کوشچنز آپ کو لکھوا رہی ہوں، آپ اس کی نوٹ کریں اور اس کے بعد پھر آپ نے اس کے آنسر میں آپ کو بک کے اوپر لکھا دوں گی۔ کوشچن نمبر 1 ہے، ابتدائی دور میں انسان، ابتدائی دور کون سا ہو جاتا ہے جس میں جب دنیا بنی، ٹھیک ہے، تب جب بہت زیادہ سہولیات نہیں تھی۔ ابتدائی دور میں انسان کھانے کی ضرورت کو کیسے پورا کرتا تھا؟ اس کا آنسر بیٹا 72 پر ہے، پیج نمبر 72۔ فرسٹ لائن، شکار کے ٹاپک کی فرسٹ لائن میں انسان اپنے ابتدائی دور میں یہاں سے لے کر سیکنڈ لائن میں جائز ذریعہ ہے۔ یہاں آپ کا فرسٹ کوشچن کمپلیٹ ہوگا۔ سیکنڈ کوشچن نوٹ کریں، انسان ذات کے ذریعے کس طرح روزی کماتا ہے؟ اب زراعت کے ذریعے سے انسان کیسے روزی کماتا ہے، زراعت کے ٹاپک میں آ جائے، اس میں فرسٹ لائن میں آ رہا ہے انسان زراعت کے ذریعے بھی روزی کماتا ہے، یہاں سے لے کر جب پورا کوئی 1.5 لائن ہے یہ اس کا آنسر آ جائے گا، پیداوار اس کے لیے اس کے حلال ہے۔ اوکے، اب اس کے بعد کوشچن نمبر 3 نوٹ کریں بیٹا، پیشہ اختیار کرتے ہوئے کس چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے؟ اب پیشہ جب اختیار کیا جائے تو اس میں کس چیز کو مد نظر رکھنا چاہیے؟ اس میں دیکھیں صنعت و حرفت میں بیٹا دیکھیں 3rd پوائنٹ میں سیکنڈ لائن، پیشہ اختیار کرنے میں یہ دیکھ لیا جائے یہاں سے لے کر اور پیشے سے کمائی کی روزی حرام ہوگی، یہاں پہ جہاں پہ پیراگراف ختم ہو رہا ہے یہاں تک، ٹھیک ہے، سیکنڈ لائن سے لے کر اور جہاں پیراگراف ختم ہو رہا ہے کوشچن نمبر 3 کا آنسر ہے۔ اب کوشچن نمبر 4 نوٹ کریں بیٹا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رزق حلال کمانے کے سلسلے میں کس عمل کو پسند فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی تجارت کا پیشہ کرتے تھے تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تجارت کے پیشے کو بہت زیادہ پسند فرمایا تھا۔ 4 پوائنٹ میں دیکھیں تجارت بھی رزق حلال کمانے کا یہاں سے ذریعہ، یہاں سے لے کر اور تجارت میں حصہ لیا، کوشچن نمبر 4 کا آنسر تھا۔ اب کوشچن نمبر 5 نوٹ کریں، تجارت کے سلسلے میں ارشاد باری تعالیٰ کیا ہے؟ پیج نمبر 73 پر اس کا آنسر ہے فرسٹ لائن، یہ رب تعالیٰ کا فرمان ہے، یا ایھا الذین آمنوا، یہ مطلب اس کا ترجمہ بٹا آ جائے گا اس میں، اے ایمان والو، یہاں سے لے کر اور باہمی رضامندی ہو پورا جو ہے فرمان ارشاد باری تعالیٰ۔ کوشچن نمبر 6، اسلامی اصولوں کے مطابق تجارت کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان لکھیے۔ اب یہاں پہ ارشاد باری تعالیٰ تھا، یہاں پہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان لکھیں گے، تو اس میں جو ہے
ताजिरुल अमीन सदको, यहाँ से इस आयत का तर्जमा एक सच्चा ईमानदार मुसलमान ताजे क़यामत के दिन शुहदा के साथ होगा। ये बेटा आपके आज के क्वेश्चन कंप्लीट हो गए हैं, टॉपिक भी हमारा कंप्लीट हो गया है। अब आपने इसको अपनी नोटबुक पे नोट करना है और अब आपके लेक्चर का टाइम खत्म हो गया है। अल्लाह हाफिज़ बेटा।